अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तबस्सुम रियाज रांझा। आज मैं राबी सेंटर में मौजूद हूं और एक बड़ी यूनिक चीज़ मुझे नज़र आई कि मेरे साथ ये जो शख्स मौजूद है इसका नाम है वलीद। और वलीद हमारी तरह नौजवान है। नौजवान होते हुए इतनी अच्छी एक इसकी आदत थी कि बड़ी दूर से मुझे लोगों ने बताया, कुछ लोगों से मेरी बात भी हुई तो मैं इनके पास आया कि ये गरीबों में जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते ये मलबूसात जो दुल्हन के कपड़े होते हैं, आपको पता है आजकल लाखों रुपए में भी नहीं मिल रहे ये जो इतने महंगे महंगे मलबूसात हैं, तो ये दुल्हन वाले कपड़े फ्री ऑफ कॉस्ट गरीबों में देते हैं कि आप लोग जाएं अपना इवेंट कवर करें और इवेंट कवर करने के बाद आप लोग हमें हमारी चीज़ वापस कर दें। ये इतनी अच्छी सोच इनके अंदर कहाँ से आई? बड़ी मुश्किल से ये मुझे मिले, मुख्तलिफ जगहों पर मैं गया इनका पूछते हुए, और आज मेरे साथ मौजूद हैं वलीद। वलीद से बात करता हूं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया वलीद, आपने वक्त दिया। वलीद भाई, सबसे पहले मुझे ये बताएं कि ये सोच कि एक शख्स, और आपका कारोबार भी है, कारोबार भी उसी चीज़ का और वो चीज़ फ्री ऑफ कॉस्ट देना, ये आपके अंदर कहाँ से आई? देखिए, पहली बात ऐसी है कि मेरे वालिदैन कहते थे कि मतलब बेटा, आप जितना आप किसी के साथ अच्छा करोगे ना उतना आप खुश रहोगे। कि जितना मतलब आप ना अच्छा मतलब होगा ना किसी किसी के लिए अच्छा करेंगे तो अपने, बिल्कुल किसी गरीब की मदद करोगे या किसी गरीब के साथ काफ़ी, वो कहते हैं ना, ताउन करोगे, तो वो जितना आप ताउन करोगे उतना अच्छा होता है। तो मैं अभी मेरी ये कोशिश होती है कि कोई कस्टमर आए ना तो मैं उसको ना जाने नहीं देता। मैं पहले तो वैसे मैं दिखाता हूँ, उनसे पूछता हूँ कि क्या मतलब ना आपकी रेंज क्या है, कितने तक आपको चाहिए। फिर वो कस्टमर, ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर जो ना हमारे पास आते हैं वो जो लो लेवल के होते हैं ना, वो आते हैं हमारे पास, वो कहते हैं भाई हमारी रेंज नहीं है। फिर हम उनको दिखाते हैं, अगर उनको वो कहते हैं ना कि क्या कहते हैं, उनको अगर पसंद आ जाए, ठीक है, उनकी रेंज नहीं होती, फिर वो बेचारे कुछ ऐसे होते हैं कि उनकी जो मजबूर होते हैं बेचारे, हमें अकेले में होके कहते भी हैं कि भाई हमारी कोई रेंज नहीं है, तो आप हमारी थोड़े साथ हमारे कोऑपरेट करें। फिर हमारी ये कोशिश होती है कि हम कहते हैं कि चले, फिर पहले तो हम कोशिश करते हैं कि उनके साथ बात बन जाए, ठीक है, उनको ना इतनी रेंज में दे दे। अब मेरी ऐसी खुद भी कैसी कोशिश होती है कि मैं उनको दे दूँ। फिर अगर उनकी नहीं अगर रेंज बन रही, फिर मैं उनको एक मशवरा देता हूँ। मैं कहता हूँ आप चलिए ऐसा करें, अपना इवेंट कर लें, मेरे से ले जाएँ, ठीक है, रेंट आउट ले जाएँ, ठीक है, रेंट पे पहन के तो मुझे आप वापस दे दें। तीन दिन के लिए हम रेंट पे दे देते हैं। तो उसमें ये होता है कि उनका इवेंट भी अच्छा हो जाता है और जो उनकी जो मजबूरी होती है वो भी आसान हो जाती है। तो मुझे वो दुआएं दे के जाते हैं, काफ़ी दुआएं दे के जाते हैं, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। तो मुझे ये बताएं कि तकरीबन किस रेंज से आपके पास लहंगे शुरू हो रहे हैं और किस लिमिट तक जा रहे हैं? देखिए, ज़्यादा से ज़्यादा ना हमारे पास 1.5 लाख 2 लाख, मतलब इससे भी ऊपर। देखिए, जिस तरह कस्टमर आता है उसके अक्सर कस्टमर आते हैं वो पिक्चर लेके आते हैं, वो कहते हैं भाई हमें इस ये बना दो इतनी रेंज में, या ये बना दो ये इतनी रेंज में। फिर हमारी ये कोशिश होती है कि हम उनको ना उनके अव्वल तो उनकी रेंज भी ना कम होती है, जो पिक्चर भी लेके आते हैं उनकी भी रेंज कम होती है। फिर भी हम कहते हैं कि उनको भी ना किसी ना किसी तरह हम दे दें। अब हमारी शॉप में जो कस्टमर आता है ना, हमारी यही कोशिश होती है कि उनको हम दे के भेजें, हम उनको जाने ना दें, ठीक है। एंड टाइम तक हम उनके साथ वो करते रहते हैं कि आप, हमारी यही कोशिश है कि आप ले जाएँ। अल्लाह का शुक्र है, काफ़ी हद तक कस्टमर हमने बनाए हुए हैं, कोई भी इसी वजह से कि भाई आपके अखलाक अच्छे हैं और आप क्या काफ़ी हमारे साथ ताउन करते हैं, काफ़ी हमारे साथ वो करते हैं, बहुत ताउन करते हैं हमारे साथ, इसलिए फिर वो कस्टमर हमारे पास दोबारा आता है। दोबारा आके वो खुशी फिर वो हमसे आर्डर भी देते हैं और क्या कहते हैं लेके भी जाते हैं। अच्छा, अगर लहंगे की बात की जाए तो लहंगा बनने में तकरीबन कितने दिन लग जाते हैं? ये दरअसल बात ये है कि 1-1.5 मंथ लगता है। इसमें पीसेस कितने होते हैं? पीसेस होते 6 होते हैं लहंगे के, ठीक है, और वो जो शर्ट वगैरह बाजू होते हैं वो अलग, बस ये पीस होती हैं। और तकरीबन महीना लगता है बनने में? देखिए, अगर नॉर्मल जो पीस है ना वो महीना लगता है, नॉर्मल अगर कोई पीस है। अगर फुल अगर हैवी में जाते हैं ना वो 1.5 मंथ 2 मंथ इसमें लगते हैं, क्योंकि हमारे कारीगर होते हैं मुल्तान या उकाड़े, इससे इधर से आते हैं ना, वो फिर आपको पता आना जाना भी, वो फिर भिजवाना भी, वो फिर इसलिए हम टाइम कस्टमर से ज़्यादा लेते हैं। जो कस्टमर का ज़्यादा टाइम होता है वो फिर आके वो देते हैं कि जी हमारे पास इतना टाइम है। फिर इंशाल्लाह हमारी कोशिश होती है कि जो तारीख उन्होंने दी है उससे पहले हम उनको दें। बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, कोशिश होती है। बहुत अच्छी बात। अच्छा, अगर इन डिज़ाइनिंग की बात की जाए तो ये मशीन से डिज़ाइन बने हुए या हाथों से बने? देखें, पता क्या ये बात क्या है, ये जो पीस है ना, ये पहले एम्ब्रॉयडरी होती है, जिस तरह कि आप देख रहे हैं ये एम्ब्रॉयडरी भी है, ठीक है। फिर उसके ऊपर हाथ का काम होता है, पहले मशीन चलती है इसके ऊपर, फिर इसके ऊपर हाथ का काम होता है। फिर इसी तरह एक और चीज़ होती है, वो बिल्कुल सिंपल हाथ का काम, कोई एम्ब्रॉयडरी नहीं, कोई
مشین نہیں، وہ صرف ہاتھ سے کام کرتے ہیں. پھر تو کافی ٹائم لگ جاتا ہے. پھر کافی ٹائم لگ جاتا ہے. کافی ٹائم لگ جاتا ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ اگر اس کے لہنگے کے کاروبار کی بات کی جائے تو کاروبار آؤٹ کلاس ہے یا بس گزارا ہے؟ دیکھیں جی، پہلے تو میں اللہ کا شکر کرتا ہوں کہ کافی حد تک گزارا ہے، کافی حد تک شکر ہے اللہ کا کہ مالک میرا نظام اچھا چلا رہا ہے. تو دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ کاروبار تو پچھلے دن آپ کو پتہ ہے کہ بند رہا ہے، پھر نہیں بالکل پچھلا ہفتہ سمجھ لیں تو ہے ہی نہیں تھا. دیکھیں اگر آپ پیچھے جائیں نا، پیچھے تو میں کہتا ہوں کاروبار بہت اچھا تھا. 2-3 سال پیچھے کی بات کی جائے کرتے تو کاروبار بہت اچھا تھا اور ریٹ بھی مناسب تھے. ریٹ بھی اس ٹائم مناسب تھے. اب بات ایسی ہے کہ ریٹ بھی کچھ ایسے ہیں. اب ہم کاریگر کو بتاتے ہیں نا، اب کسٹمر ہمیں کچھ کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں اتنی رینج میں بنا کے دو، ٹھیک ہے. جب ہم کاریگر کو کہتے ہیں نا تو وہ کہتے ہیں نہیں اتنے کا نہیں، آپ نے اتنے کا لیا. وہ سمجھتا ہے کہ ہم نے زیادہ لیا ہوا ہے. پھر بھی ہم اس کو چلے کسٹمر کی خاطر ہم کہتے ہیں چلے نہیں آپ ایسا کریں. ان کو ہم کسی نہ کسی طرح مناتے ہیں. ان کو کہتے ہیں کہ نہیں ہمارے کسٹمر ہیں، ان کو ہم وہ نہیں کرنا چاہتے. اچھا اگر خواتین کی بات کی جائے تو خواتین اکثر آپ دیکھتے ہیں کہ کہیں سوٹ لینے بھی جائیں تو وہ 400 بار واپس، جی اس کا رنگ نہیں ہو. اس کا بھی یہ حساب کتاب بھی وہی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. تو بالکل جھگڑے ہوتے رہتے ہیں. جھگڑے تو آپ کو پتہ ہے، پھر یہ چیز بھی ایسی نا کہ ہوتے رہتے ہیں. آپ کو پتہ لیڈیز کو پھر سمجھا ہم نہیں سکتے، ٹھیک ہے. پھر ہماری یہی کوشش ہے کہ کوئی بھی لیڈیز کوئی ایسی آ جائے نا تو ہم پھر یہی کوشش ہوتا ہے، ہم ان کو کہتے ہیں باجی دیکھیں آپ بھی باتیں کریں گے ہم بھی باتیں کریں گے، ٹھیک ہے. اب اس کا یہ ہے کہ اس کا حل نکالیں. ہم ان کو یہی کہتے ہیں کہ اس کا حل کیا ہوگا، پھر ہم اس چیز کا حل نکالتے ہیں تب جا کے پھر. اچھا لیٹ سویر بھی کبھی ہو جاتی ہے کہ جی کسٹمر آیا ہوا ہے، آپ کی چیز لیٹ ہو گئی ہے، مشکلات ہیں، ایسا بھی وقت ہے؟ جی بالکل ہوا ہے، بالکل 1-2 باری ہوا ہے. تو اسے کیسے فیس کیے؟ یہ ہوتا ہے کہ ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم جو کسٹمر ہیں نا ان کو کہتے ہیں کہ آپ صرف ہمیں 1 دن اور دیں، ٹھیک ہے. آپ کو انشاءاللہ پھر ہماری کوشش ہے کہ جتنی جلدی ہو سکے نا ان کو نا، ویسے اللہ کے شکر ہے ہوا نہیں ہے ابھی تک، ٹھیک ہے ہوا نہیں ہے. تو پھر کسی ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ ہم کسٹمر کو اگر ہو بھی جائے نا، پھر ہم کسٹمر کو اپنی باتوں سے کسی طرح ہم کہتے ہیں کہ یار سیٹسفائی ہو جائیں، پھر انشاءاللہ وہ ہو بھی جاتی ہیں. پھر وہ کہتے ہیں بھائی 1 دن آئے آپ کے پاس اتنے، پھر ہمیں دیں آپ. پھر ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ اسی جو ٹائم بتایا اس ٹائم پہ ان کو انشاءاللہ مل بھی جاتا ہے. بہت شکریہ ولید صاحب، بہت شکریہ. جاتے جاتے مجھے صرف یہ بتا دیں کہ اگر 1.5-2 لاکھ روپے کا اگر ایک لہنگا ہے، اس کا 3 دن کا رینٹ تقریباً کتنا ہوتا ہے؟ دیکھیں یہ تو جو کسٹمر آتا ہے نا وہ اس پہ ہم ڈیپینڈ کرتا ہے. اب کسٹمر امیر ہو تو زیادہ، امیر ہو تو زیادہ ہے، کم ہو تو کم ہے. اب اکثر ایسا ہوتا ہے کہ ماں باپ آتے ہیں نا، وہ بیچارے کہتے ہیں کہ ہماری رینج نہیں ہے. اور لڑکیوں کی ایسی ہوتی ہے کہ وہ ہیوی سے ہیوی پسند کرتے ہیں. ظاہر سی بات ہے ان کی شادی. پھر وہ ماں باپ سیپریٹ ہو کے سائڈ پہ ہو کے ہمیں کہتے ہیں کہ بھائی ہماری رینج نہیں ہے، تو آپ مہربانی ہمارے ساتھ کوئی تعاون کریں تو ہمیں نہ دے دیں، ٹھیک ہے. ہماری بیٹی نا خوش ہو جائے، ٹھیک ہے. پھر ہمیں پھر اندر سے بھی ہمیں خود بھی یقین مانے، ہمیں خود بھی دل میں ایسا ہو جاتا ہے، ہم کہتے ہیں کہ نہیں ان کو نہ بھی دیں، ٹھیک ہے. ہمارے والدین نے کچھ ایسا ہی ہمیں سکھایا کہ چلو کسی کی مدد ہو جائے وہ اچھا ہے. تو پھر ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ جتنے بھی وہ رینج میں ہو جائے ہم ان کو دے دیتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ ہے کہ ہم یہ نہیں کہ ضد پہ اڑ کے نہیں دینا، نہیں تو نہیں. ہم کہتے ہیں کہ چلو ان کو دیں ہی دیں. ہم ان کی یہ ہوتا ہے کہ چلو والدین بھی خوش ہوتے ہیں، وہ ہمیں دعا بھی الگ دے دیتے ہیں، جو ہمارا بھی کام بن جاتا ہے ان کو بھی کام بن جاتا ہے. بہت شکریہ ولید. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اتنا یہ لاکھوں کا کاروبار ہونے کے باوجود اتنا اچھا دل رکھنا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک واحد شخص ہے جو فری آف کاسٹ بھی دے رہا ہے، جو سستے کرایوں پہ بھی دے رہا ہے، جو بیچارہ اپنا کاروبار بھی چلا رہا ہے، ٹھیک ہے. میں سمجھتا ہوں اور اس کا کریڈٹ میں آپ کے والدین کو دیتا ہوں کہ انہوں نے بہت اچھی آپ کی تربیت کی ہے کہ یہ ایک ایسا کاروبار ہے کہ اس کے اندر لاکھوں روپیہ بچ سکتا ہے. مگر یہ جب ان کے لڑکیوں کے والدین آ کے انہیں کہتے ہیں کہ ہماری مجبوری ہے، تو یہ فری آف کاسٹ بھی دے دیتے کہ آپ لوگ جائیں اپنا ایونٹ کور کریں اور ہمیں ہماری چیز واپس کر دیں. تو اللہ آپ کی لمبی زندگی کرے اور جو آپ کے خواب ہیں انشاءاللہ وہ لازمی پورے ہوں گے. تو انشاءاللہ ملوں گا آپ سے اگلے پروگرام میں. تب تک لیے اب تو میزبان تبسم ریاض رانجھا کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.